अस्सलाम वालेकुम। अशरफ जावेद मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और आज का मौज़ू है मारूफ़ शायर गोएटे। काबिल रश्क तख्लीकी ताकतों का दावेदार, शायरी, ड्रामा, नावल, फ़लसफ़ा, पौधों, हैवानात, पत्थरों और आलम आबोगिल के पीछे छुपे भेद जानने का ख्वाहिशमंद, न सिर्फ़ अदब बल्कि साइंस की दुनिया का मुस्तनद नाम। गोएटे जर्मनी का सबसे बड़ा अदीब, जिसकी नसर और शायरी ने पूरी दुनिया के अदबी मंजर में रंग बखेर दिए। नावल, शायरी, ड्रामा, मौसीकी, फ़लसफ़ा, थियोलॉजी, साइंस में ग्रांकदर निशान छोड़े। पौधों और हैवानों पर तहकीक की, नेचुरल साइंस पर अपने ख़यालात को आम किया। चार्ल्स डार्विन जैसे नामवर आदमी पर असरअंदाज हुआ। एक सदी तक उसकी तहरीरें सारे यूरोप के लिए बायसे इफ्तिखार रहीं। गोएटे 28 अगस्त 1749 को जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट में पैदा हुआ। रईस बाप का बेटा था। बचपन में माँ मर गई। बाप जोहान कैस्पर और एक प्राइवेट उस्ताद ने उसे बचपन ही में लातीनी, यूनानी, फ्रांसीसी और अंग्रेज़ी ज़ुबानों का माहिर बना दिया। घुड़सवारी, तेगज़नी और नाच की तरबियत उसके अलावा थी। 1765 और 1768 के दरमियान में वो लाइप्ज़िग कानून पढ़ने चला गया। कानून से ज़्यादा उसे शायरी से दिलचस्पी थी और वो नसर में भी बहुत कुछ पढ़ना चाहता था। उसने 1770 में कुछ नज़में लिखी और शायरी की पहली किताब छपवाई। एक बार बीमार हुआ, बहन ने तीमारदारी की। बिस्तर में लेटे लेटे उसने एक क्राइम कॉमेडी लिखी, जिसे बाद में ज़ाया कर दिया। सेहतमंद हुआ तो उसने कानून की डिग्री हासिल की और 1771 में वकालत करने का लाइसेंस हासिल किया। 1774 में उसने एक ऐसा अदबी कारनामा सर अंजाम दिया जिसने उसे आलमी शोहरत बख्शी। देखते ही देखते गोएटे का नाम पूरी दुनिया में मशहूर हो गया। यह अदबी कारनामा उसका नावल था, जिसका नाम था नौजवान वर्थर की दास्तान गम, द सारोज ऑफ यंग वर्थर। इस नावल से उसे कोई माली फ़ायदा तो ना हुआ, क्योंकि इस वक्त कॉपीराइट ना था, लेकिन इस किताब की शोहरत उसे एक ऐसी जगह ले गई जहां वो आम आदमी से मोअज़्ज़िज़ और पुरवकार मुस्नद पर जा बैठा। 1775 में उसे डेविक ऑफ वाइमार कार्ल ऑगस्टस का दावतनामा आया और गोएटे उसके मुशीर ख़ास के फ़रज़ सरअंजाम देने लगा। डेविक 18 साल का था और गोएटे की उम्र 26 साल थी। वाइमार वो जगह थी जहाँ गोएटे ने अपनी भरपूर सलाहियतों को इस्तेमाल किया और आलमी शोहरत हासिल की। वाइमार में क़याम के दौरान अपनी दफ्तरी जिम्मेदारियों के साथ वो डेविक के हल्का दोस्तों में शामिल रहा। गोएटे ने इटली, सिसिली और यूनान के सफ़र किए और इन सफ़रनामों के बारे में डायरियाँ लिखीं, जो बहुत अहम समझी जाती हैं। 1792 में होने वाली जंग में उसने डेविक के साथ मिलकर नेपोलियन बोनापार्ट के सिपाहियों से जंग लड़ी। फ्रांसीसी सिपाही उसके घर में घुस आए, तोड़ फोड़ की और ये उनके हाथों मरता मरता बचा। रेड ग्रासफिंस्की ने एक किताब शोपेनहावर पर लिखी है, जिसका नाम है शोपेनहावर एंड द वेल्ट ईयर्स ऑफ फिलासफी। इसमें उसने गोएटे के सेक्रेटरी के हवाले से लिखा है कि सिपाही उसके घर में घुस आए, शराब पीकर गुलगपाड़ा मचाया और चिल्लाकर कहा, घर का मालिक कहाँ है। गोएटे अपने कमरे से बाहर आया। सिपाहियों ने उस पर बंदूकें तान लीं। गोएटे की महबूबा क्रिस्टीने ने अक्ल से काम लिया, नौकरों के साथ मिलकर सिपाहियों पर काबू पा लिया और खुशकिस्मती से गोएटे की जान बच गई। दूसरे दिन गोएटे ने क्रिस्टीने वोल्पे से चर्च में जाकर बाकायदा शादी कर ली। 18 साल बाद उसने ये रस्म निभाई। 18 साल तक वो उसके साथ बगैर शादी के रह रहा था। क्रिस्टीने एक फैक्ट्री में काम करती थी। कंपनी में शायद फूल बनाए जाते थे। इस खूबसूरत औरत को 3 चीज़ें बहुत पसंद थीं। कह लीजिए उसकी कमज़ोरी थी शराब, थिएटर और गोएटे। गोएटे ने उसे 18 साल तक तीनों चीज़ें दी और सिपाहियों के हमले में जब क्रिस्टीने ने जान पर खेलकर उसकी जान बचाई तो गोएटे ने उसे बाकायदा चर्च में जाकर अपनी बीवी बना लिया। क्रिस्टीने से इश्क और चोरी चोरी मुलाकातों का सिलसिला शोपेनहावर के घर से शुरू हुआ। शोपेनहावर की माँ अपने ज़माने की मकबूल नावल निगार थी। गोएटे का वहाँ आना जाना था। उसने गोएटे को इजाज़त दे रखी थी कि क्रिस्टीने को वो अपने साथ ला सकता है। चुनाचे गोएटे क्रिस्टीने को साथ लेकर जाता शोपेनहावर की माँ के साथ, जहाँ वो ताश खेलते और दिल एक दूसरे के सामने हार देते। इन्हीं मुलाकातों में गोएटे ने शोपेनहावर की माँ को बतलाया कि तुम्हारा बेटा बहुत ज़हीन आदमी है और एक दिन आलमी शोहरत हासिल करेगा। माँ को ये बात पसंद नहीं थी। वो ज़हीन शख्सियात एक ही घर में इकट्ठी रहीं। चुनाचे गोएटे की तारीफ़ शोपेनहावर को बहुत महंगी पड़ी और शोपेनहावर की माँ ने शोपेनहावर को घर से निकाल दिया।
गोएटे की सारी ज़िंदगी इश्क के खेल खेलते गुजरी। उसने खुद भी अपने अंदर दो शख्सियात का जिक्र किया, जिनमें से एक का ताल्लुक जिस्म से था और दूसरी का रूह से। अपने मकबूल ड्रामे फाउस्ट में एक जगह उसने फाउस्ट को अपने बारे में गुफ्तगू करते दिखाया है और उसकी गुफ्तगू का एक एक लफ्ज़ गोएटे की ज़िंदगी की अक्कासी करता है। फाउस्ट अपने बारे में कहता है, मेरे अंदर दो रूहें हैं जिनमें हमेशा कशमकश रहती है, जंग रहती है। दोनों एक दूसरे पर गलबा पाने में मसरूफ़ रहती हैं। एक ने जिस्मानी लज्जतों के शौक़ में दुनियावी कसाफ़तों पर अपना बदसूरत जाल फैला रखा है और दूसरी अपनी ताकत के ज़ोर पर उड़कर आसमानों की तरफ जाना चाहती है, जो उसका पैदाशी और आबाई मस्कन है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। गोएटे का एक पीर इश्क, मोहब्बत और औरतों से ताल्लुकात की कश्ती में था, तो दूसरा पीर कायनात के राज और असरार, रूहानी और फ़लसफ़े की गुत्थियाँ सुलझाने वाली कश्ती में रखा हुआ था। होता यूँ है कि इन दो कश्तियों में सफ़र करने वाला आदमी दो चार मंजिलें तय करके मुँह के बल गिर जाता है। मिसाल के तौर पर अंग्रेज़ी ड्रामा निगार क्रिस्टोफर मार्लो, जो शराब पीकर खाना बदोश लड़कियों की बाहों में डांस करता था, और दूसरी तरफ उसने डॉक्टर फास्टस जैसा लाफानी असलूब का ड्रामा लिखा, मगर वो ज़्यादा देर तक इस तवाज़ुन को कायम न रख सका। लेकिन गोएटे में बड़ा दमख़म था। उसके हाथ में पकड़ा तराजू, जिसमें जिस्म और रूह के दो पलड़े थे, मरते दम तक बराबर रहे। क्रिस्टीने 1816 में फौत हो गई। 1823 में गोएटे एक 18 साल लड़की अरीके फोन लेवतज़ोवे के इश्क में बुरी तरह उलझ गया। चाहता था कि उसे शादी का पैगाम भेजे, मगर लड़की की माँ की शदीद मुखालफत की वजह से वो ऐसा ना कर सका। गोएटे 1771 में वकालत की डिग्री लेकर छोटे से गांव वेट्सलॉर चला गया, ताकि वहाँ की छोटी अदालत में वकालत से अपना काम चला सके। गोएटे ने होमर और पिंडार की शायरी की तरफ ध्यान दिया और साथ साथ इश्क की दास्तान भी लिखी, वॉर्थर की दास्तान गम। वेट्सलॉर पहुंचने पर उसकी मुलाकात एक नौजवान कैशियर से हुई, जो एक सफ़ीर का सेक्रेटरी था। वो गोएटे से उम्र में बहुत बड़ा था, मगर दोनों के मिजाज मिलते जुलते थे। केस्टनर ने गोएटे की मुलाकात एक रक्स की महफिल में अपनी मंगेतर शार्लो से कराई, जिसे लोटे या लोटिश के नाम से भी पुकारा जाता था। गोएटे उसे देखकर दिल दे बैठा और ये मुलाकात उसके लिए तबाही का बायस बन गई। यही तबाही वॉर्थर की दास्तान गम का बायस बनी। केस्टनर को जब पता चला तो उसने गोएटे की काबिलियत और जहानत को देखकर उसे कुछ ना कहा। शार्लोटे के साथ गोएटे ने आहिस्ता आहिस्ता इजहार इश्क किया। शार्लोटे मजबूर थी, उसकी मंगनी हो चुकी थी और वो अपने मंगेतर केस्टनर से बहुत प्यार करती थी। गोएटे इश्क में नाको नाक धंस चुका था। जब दोनों की शादी हो गई तो ये वेट्सलॉर छोड़कर फ्रैंकफर्ट आ गया और हिज्र की आग में जलकर राख होता रहा। वॉर्थर की दास्तान गम का यही सारा ताना बाना, सिर्फ नाम बदले हैं बस, वो भी दो नाम। अपने लिए वॉर्थर और केस्टनर के लिए अल्बर्ट का नाम रखा गया है। शार्लोटे का नाम वही है। यह नावल अपनी बुनत, शिद्दत, जज्बात, वरफ्तगी और रोमानवी फ़ज़ा से भरपूर है। वॉर्थर शार्लोटे से शदीद इश्क करता है। शार्लोटे ने दो एक मकाम पर लड़खड़ाती है, मगर फिर संभल जाती है। अल्बर्ट से छुपकर वो वॉर्थर से मिलती है, मगर उसे वॉर्थर से हमदर्दी है। वो उसे उदासी और गम से बचाना चाहती है और मशवरा देती है कि वो किसी दूसरी लड़की से शादी कर ले, मगर वॉर्थर उसकी बात नहीं मानता। इस कहानी के लिए अंजाम गोएटे ने अपने एक दोस्त यरूशलेम को चुना, जिसने खुदकुशी कर ली थी। जब शार्लोटे की अल्बर्ट से शादी हो जाती है, वॉर्थर फिर भी उससे मिलता रहता है, लेकिन शार्लोटे के कदम नहीं डगमगाते। वॉर्थर को शार्लोटे के बगैर दुनिया तारीक नज़र आती है। वो कई कई दिन कमरे में और दरिया के किनारे अकेला गुजारता है। आखिर वो एक फ़ैसला करता है, अपना नौकर भेजकर अल्बर्ट के घर से पिस्तौल मंगवाता है। अल्बर्ट पिस्तौल शार्लोटे को देता है कि वो वॉर्थर के नौकर को दे दे। शार्लोटे नौकर को पिस्तौल देकर पूछती है कि वॉर्थर ने पिस्तौल क्या करना है। नौकर बताता है कि वो किसी सफ़र पर जा रहे हैं, हिफाजत के लिए साथ रखना चाहते हैं। नौकर पिस्तौल लाकर वॉर्थर को देता है। जब वॉर्थर को पता चलता है कि इस पिस्तौल पर शार्लोटे के हाथ भी लगे हैं, तो वो खुशी से पागल हो जाता है। शार्लोटे को खत लिखता है और एक खत अल्बर्ट को लिखता है और फिर खुदकुशी कर लेता है। नौकर से पिस्तौल लेकर वॉर्थर शार्लोटे को खत लिखता है, जो आखिरी खत है। कहता है,
پستول تمہارے ہاتھ میں رہ چکا ہے، تم نے اس کی گرد جھاڑی ہے۔ میں اس پر سینکڑوں بلکہ ہزاروں بار بوسہ شوق دیتا ہوں، تم نے اسے ہاتھوں سے چھوا ہے۔ قسمت میری رہبری کر رہی ہے۔ میری تمنا تھی کہ تمہارے ہاتھوں میری موت آتی، لو آج میری تمنا پوری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ پھر وورتھر نے خط میں آگے لکھا، بچوں کو میری طرف سے بہت بہت پیار کرنا۔ شارلوٹے، میں تمہارا گرویدہ ہوں۔ وہ فیتا جو تم نے مجھے میری سالگرہ پر دیا تھا میرے ساتھ دفن ہوگا۔ پستول بھرا ہوا ہے، گھڑی میں ٹھیک 12 بجے ہیں، لو اب کام ہوا چاہتا ہے۔ شارلوٹے، شارلوٹے، الوداع، الوداع۔ وورتھر کا بوڑھا نوکر کمرے میں آیا، لاش زمین پر پڑی تھی۔ وورتھر کو اسی جگہ دفنایا گیا جہاں وورتھر نے دفن ہونے کی خواہش کی تھی۔ بوڑھا اور اس کے بیٹے جنازے کے ساتھ ساتھ تھے۔ البرٹ جنازے میں نہ جا سکا، جنازے میں پادری بھی ساتھ نہ تھا۔ وورتھر کی داستان غم کا چھپنا تھا کہ 18ویں صدی میں جو خیال پرستی کی زندگی جی رہے تھے ان کے دلوں میں چنگاری بھڑک اٹھی کہ انہیں وورتھر کے دکھ درد میں اپنا دکھ درد نظر آتا ہے۔ اس کے آنسوں میں ان کے آنسو شامل ہو گئے۔ گوئٹے اپنی سوانح عمری میں لکھتا ہے، اس چھوٹی سی کتاب کا بڑا اثر ہوا کیونکہ اس نے اس عہد کی خصوصیات کو چھیڑ دیا تھا۔ جس طرح ایک دیا سلائی دکھانے سے پوری سرنگ بھگ سے اڑ جاتی ہے، اسی طرح میری اس کتاب سے زبردست دھماکہ ہوا۔ کارلائل اس کے بارے میں لکھتا ہے، اس عہد کے اثرات کو سب محسوس کر رہے تھے مگر ان اثرات میں آواز صرف گوئٹے نے پیدا کی۔ نقادوں کا کہنا ہے کہ آج تک جرمنی کی کسی کتاب کو اتنی مقبولیت حاصل نہیں ہوئی، حتیٰ کہ گوئٹے کے فاؤسٹ کو بھی، جتنی اس ناول کو حاصل ہوئی۔ یہ کتاب ہر عہد میں پسند کی گئی۔ جب تک دکھ درد، ہجر و فراق درد کی خلش انسانوں کے سینوں میں موجود ہوتی ہے، یہ کتاب پسند کی جاتی رہے گی۔ یہ کتاب خطوط کے انداز میں لکھی گئی ہے۔ وورتھر اپنے ایک دوست کو ساری داستان سناتا ہے جس کا نام ویلہم ہے۔ اپنے عشق اور ملاقات کی ایک ایک تفصیل خط میں لکھتا ہے۔ خودکشی کے بعد دوست نے اس ناول کو انجام تک پہنچایا۔ خطوط کے ذریعے ناول لکھنے کا یہ انداز انگریزی ناول نگار رچرڈسن سے شروع ہوا جو ایک پریس میں کام کرتا تھا اور لڑکیاں اسے خطوط لکھوانے آیا کرتی تھیں۔ بعد میں رچرڈسن نے انہیں پامیلا نامی ناول میں منتقل کر دیا۔ اردو ادب میں اس کی مثال قاضی عبدالغفار کا ناول لیلا کے خطوط کی شکل میں دیکھی جا سکتی ہے۔ وورتھر کی داستان غم پر اعتراضات بھی بہت ہوئے۔ خودکشی مذہب میں جائز نہیں۔ اس ناول کے چھپنے کے بعد بے شمار نوجوانوں نے خودکشی اور مذہبی حلقے نے اس ناول کی مخالفت کی۔ کئی شوہروں نے اپنی بیویوں کو شک کی نظروں سے دیکھنا شروع کر دیا۔ لڑکوں نے وورتھر کی طرح نیلا کوٹ، پیلی واسکٹ اور پیلی پتلون پہننا شروع کر دی۔ اس کتاب کے فرانسیسی، اطالوی، انگریزی میں تراجم ہوئے۔ نیپولین نے یہ ناول 7 بار پڑھا۔ مصر پر حملہ کرنے گیا تو یہ کتاب اس کے ساتھ تھی۔ 1808 میں جب نپولین زار روس سے ملاقات کرنے ارفورڈ قصبے میں گیا تو اس نے ڈیوک آف وائمار کی دعوت کی جس کے ساتھ گوئٹے بھی تھا۔ نپولین نے گوئٹے کو دیکھ کر کہا، واقعی آپ ایک عظیم انسان ہیں، اور پھر گوئٹے سے وورتھر کے بارے میں گفتگو شروع کر دی اور گوئٹے سے کہا کہ مجھے ایک حصے پر سخت اعتراض ہے، اور پھر اس حصے پر اعتراضات کیے جو انسانی نفسیات کے منافی تھا۔ گوئٹے یہ بات غور سے سنتا رہا، کوئی جواب نہ دیا۔ اس کے لیے یہی بات کافی تھی کہ نپولین نے یہ ناول 7 بار پڑھا ہے۔ وورتھر کی داستان غم کا ڈاکٹر ریاض الحسن نے 1933 میں اردو ترجمہ کیا تھا۔ انہوں نے الہ آباد مسلم لیگ کے سالانہ جلسے میں ترجمے کی ایک کاپی علامہ اقبال کو بھی پیش کی، اور پھر 1935 میں اصغر گونڈوی کا خط لے کر لاہور ڈاکٹر اقبال سے ملنے آئے اور ترجمے کے بارے میں بات کی تو اقبال نے کہا، آپ نے اس کا ترجمہ کر کے بہت اچھا کیا۔ ریاض الحسن نے جواب دیا، مگر جب گوئٹے نے یہ کتاب لکھی تو اس کی عمر 23 سال تھی۔ علامہ اقبال نے جواب دیا، لیکن ہر نوجوان گوئٹے کی طرح غیر معمولی نہیں ہو سکتا۔ میں نے آپ کا یہ ترجمہ اپنی لائبریری میں کتابوں کے پیچھے چھپا کر رکھا ہے کہ اس عمر میں کہیں جاوید یہ کتاب نہ پڑھ لے۔ گوئٹے کی دوسری شہرہ آفاق کتاب اس کا ڈرامہ فاؤسٹ حصہ اول ہے جو اس کی زندگی ہی میں چھپا۔ دوسرا حصہ اس کی وفات کے 1 سال بعد چھپا۔ شیطان جو ہر مذہب میں انسان کا دشمن ہے، خیر کی طاقت کے سامنے ایک رکاوٹ اور راندہ درگاہ ہے جس کا کام ہی انسان کو الجھن میں قید کرنا ہے، جسے یہ بات پسند نہیں کہ انسان سیدھے راستے پر چلے اور خیر کا استارہ بنے۔ ڈرامہ فاؤسٹ انسانی لغزشوں اور ایک انسان کی گمراہی کی کہانی ہے۔ ڈرامے میں شیطان یعنی میفسٹوفیلس جو جرمنی میں ابلیس اور شیطان کا دوسرا نام ہے، اسے خدا پوچھتا ہے کہ کیا تم فاؤسٹ کو جانتے ہو؟ شیطان جواب دیتا ہے، وہ تو بڑا پڑھا لکھا عالم اور علامہ دار ہے، مسرت اور فن کا طلبگار ہے، دنیا کی کسی خواہش کا طلبگار نہیں، بس اونچائی کی طرف جا رہا ہے۔ خدا جواب دیتا ہے کہ میں اسے جلد ہی نور سے مالا مال کر دوں گا۔ اگر تمہاری بدی میں طاقت ہے تو اسے راہ راست سے ہٹا کر دکھاؤ، کیونکہ وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا۔ شیطان مسکرا کر کہتا ہے، مجھے یہ چیلنج منظور ہے، میں تو جیتنے والا گھوڑا ہوں، میری جیت میں کوئی شک نہیں۔
اور پھر شیطان فاؤسٹ کو بہلا پھسلا کر اپنے جال میں پھنسا لیتا ہے۔ شیطان انسان کو ایک چھینگر سے زیادہ اہمیت نہیں دیتا جو گھاس پر بازو پھیلاتا ہے اور پھر گھاس پر ہی گر کر دم توڑ دیتا ہے اور کبھی کبھی گندگی کے ڈھیر پر گر جاتا ہے۔ شیطان کا کہنا ہے کہ اب اسے انسان کو ورگلانے میں زیادہ تکلیف اور جد و جہد نہیں کرنا پڑتی، یہ خود بخود قباحتوں اور گناہوں میں غرق ہو جاتے ہیں۔ شیطان فاؤسٹ کو لالچ دے کر اس سے روح کا سودا کرتا ہے اور اسے دنیا کا ہر نعمت دینے کا وعدہ کرتا ہے۔ فاؤسٹ اس کی ہر بات مانتا ہے، اس کے ہر چال پر عمل کرتا ہے۔ جب روح دینے کا وقت آتا ہے تو اسے خدا کی عظمت، رحمت اور طاقت کا احساس ہوتا ہے اور اسے ندامت اور شرمندگی کا احساس ہوتا ہے۔ یہی ندامت اور شرمندگی اور توبہ ایک بار پھر اس کے اندر سوئے ہوئے انسان کو بیدار کر دیتی ہے۔ فاؤسٹ گوئٹے کا ایک عظیم شعری کارنامہ ہے۔ دانش، روحانی اقدار، انسانی لغزشوں، پستی بلندی کا ایک حسین مرکب ہے۔ گوئٹے کے علم، تجربے، مشاہدے اور فلسفیانہ طرز اسلوب نے اسے ایک عظیم شاہکار بنا دیا ہے۔ فاؤسٹ کی اپنی محبوبہ مارگریٹ سے گفتگو، شیطان سے مکالمے اور خدا کے حضور فاؤسٹ کی التجا اور آہوزاری نے اس ڈرامے کو ایک لافانی انداز بخشا ہے۔ فاؤسٹ کے موضوع پر انگریزی ڈرامہ نگار کرسٹوفر مارلو نے بھی ایک بڑا حصہ لکھا ہے۔ شیکسپیئر کے اس ہم عصر نے لوگوں کو سوچنے پر مجبور کر دیا تھا کہ اگر مارلو اپنے آپ پر قابو پاتا ہے، شراب اور شراب سے نظریں چرا کر لکھنے پر توجہ دیتا ہے تو شیکسپیئر کا استھان ہل سکتا ہے، مگر مارلو ایک دو ڈراموں کے بعد لکھنے لکھانے پر توجہ مرکوز نہیں کر سکا۔ گوئٹے کا فاؤسٹ اور مارلو کا ڈاکٹر فاسٹ دونوں کسی حد تک فنی اعتبار سے ایک دوسرے کے ہم پایا ہیں۔ یہ بات اس مختصر مضمون میں نہیں ہو سکتی، صرف اتنا کہا جا سکتا ہے کہ وقت کے راستے پر دونوں دوڑ رہے ہیں، دونوں کے قدم تیز تیز حرکت کر رہے ہیں۔ گوئٹے کی ادبی زندگی میں اس صحت کے ایک شخص کا بہت ہاتھ ہے، اس کا نام ہے ہرڈر۔ ہرڈر سے ملاقات نے گوئٹے کی زندگی بدل دی۔ ہرڈر کی رہنمائی میں اس نے فرانسیسی طرز فکر سے دامن چھڑایا اور خالص جرمن فکر کو اپنایا۔ ہرڈر ایک شدید احساس رکھنے والا آدمی تھا۔ گوئٹے کی تحریروں میں شدت، تیزی اور جذبات کا طوفانی لب و لہجہ ہرڈر کی دین ہے۔ ہرڈر کو آپ جرمنی ادب میں ایک نئے طرز اسلوب کا بانی کہہ سکتے ہیں۔ گوئٹے کے زمانے میں ایک انقلابی اور ادبی تحریک کا بہت بول بالا تھا۔ اس کا نام طوفان و ہیجان، سٹرم اینڈ ڈرینچ تھا۔ یہ تحریک 10 سال تک فعال رہی۔ گوئٹے اس کا رکن اور ہرڈر اسے منظم اور مضبوط انداز میں چلانے والا تھا۔ ہرڈر کے بعد جس شخص نے اس کی زندگی میں بہت گہرا اثر چھوڑا وہ تھا شیلر۔ اس کی دوست نے اس کی تخلیقی زندگی کو بڑی تقویت دی۔ فاؤسٹ کی تحریر و تشکیل میں شیلر کی کوششوں کا بڑا عمل تھا۔ گوئٹے جو ایک بڑی بے ترتیب زندگی گزارنے کا عادی تھا، شراب اور شباب کے سلسلے میں اس کی ساری عادات مغل اعظم کے چہیتے شیخوں سے ملتی تھیں۔ شیلر سے ملاقات کے بعد اس نے پرانی زندگی کو الوداع کہہ دیا، شراب چھوڑ دی، یہاں تک کہ کافی تک کو منہ نہ لگایا۔ اس دوستی کا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ شیلر نے گوئٹے کو خط لکھ کر ملاقات کی دعوت دی اور ملاقات کے بعد دوستی کی گرہ بندھ گئی جو شیلر کی موت تک قائم رہی۔ گوئٹے کو شیلر کی موت کا دکھ ہوا جس کا سوگ وہ مرتے دم تک مناتا رہا۔ گوئٹے کی اہم تصنیف ولہم میسٹر جو 5 حصوں پر مشتمل ہے، جس پر گوئٹے نے 1777 سے 1785 تک کام کیا۔ گوئٹے کی فکر اور نظریات سمجھنے کے لیے یہ بہت اہم کتاب ہے۔ ولہم میسٹرز اپرینٹس شپ۔ مضمون کی طوالت کی وجہ سے اس پر گفتگو ممکن نہیں، اس پر میں کسی اور وقت بات کر سکتا ہوں۔ مختلف نقادوں کے مختلف نظریات اس بارے میں ہیں۔ جی ایچ لیوس کہتا ہے کہ کسی فن پارے میں جتنی خامیاں ہو سکتی ہیں وہ اس میں موجود ہیں۔ سست روی، تھکا دینے والی کیفیت، کبھی کبھی بری اور بے دلی سے لکھی ہوئی نثر۔ بعض نقادوں کا خیال ہے کہ گوئٹے فرانسیسی فکر سے جرمن قوم کو الگ کرنا چاہتا تھا۔ روسو اگرچہ اسے پسند تھا لیکن وہ آنکھیں بند کر کے اس کی پیروی نہیں کرنا چاہتا تھا، اپنے خیالات اور نظریات کو لوگوں میں فروغ دینا چاہتا تھا۔ یہ کتاب طنز، رومانویت، حقیقت پسندی، روشن خیالی کا مرکب ہے۔ گوئٹے کی تحریروں پر نقادوں کے اعتراضات کی لمبی فہرست مرتب ہو سکتی ہے۔ ایک بار گوئٹے نے اپنے سوانح نگار ایکرمین سے کہا تھا، وورتھر میں لوگوں نے اتنی خامیاں نکالی ہیں اگر ان حصوں اور فقرات کو کتاب سے نکال دوں تو پڑھنے کے لیے ایک سطر نہیں بچے گی۔ گوئٹے اپنی تحریروں میں اس مسرت کی تلاش کرتا رہا جو اس کے بس میں نہ تھی۔ فاؤسٹ، وورتھر کی داستان غم، شاعری اور دوسری تحریریں اس کے گواہ ہیں اور یہی رومانوی ادیبوں کا مرکزی خیال ہے۔ گوئٹے کا فاؤسٹ 19ویں صدی میں ایک متھ کی شکل اختیار کر گیا۔ وورتھر کا کردار مثالی بن گیا۔ اس نے فارسی شاعر حافظ سے بہت اثرات قبول کیے اور حافظ کی طرز پر نظمیں بھی لکھیں اور اپنی اس کتاب کا نام دیوان رکھا۔
गोएटे ने नसर और शायरी में भी जो लिखा है, बेमिसाल लिखा है, उसका बेशतर हिस्सा ज़रबुल मिसल बन चुका है। सैकड़ों जुमले दुनिया की मुख्तलिफ ज़ुबानों में अपनी शान दिखाती हैं। चंद जुमले लिखे बगैर नहीं रहा जा सकता, जो मुख्तलिफ ज़ुबानों में तहरीक की शक्ल इख्तियार कर गए हैं। मसलन डिवाइड एंड रोल, साउंड motto, but unite and lead a better one. Enjoy when you can, endure where you must. Art is long, life is short. गोएटे की अदबी फ़िक्री और खालिद शेरी तख्लीकी सलाहियत की हल्की सी एक झलक आपने देखी। आइए अब इसकी तख्लीकी ज़िंदगी का एक दूसरा पहलू भी देखें, जो गोएटे के नज़दीक उसकी सारी ज़िंदगी का असल मकसद था। गालिब ने एक बार कहा था कि अगर मेरी शायरी की कदर कीमत जानना चाहते हो तो उर्दू की बजाय मेरी फ़ारसी शायरी पर नज़र डालो। देखिए गोएटे अपने बारे में क्या कहता है। अपने सवाने निगार एकरमन से एक बार उसने कहा, बहैसियत शायर जो कुछ मैंने किया मुझे इस पर कोई फ़ख्र नहीं, लेकिन इस सदी में मैं वह आदमी हूँ जिसने रंगों की मुश्किल तरीन साइंस में मुनफरिद काम किया है जो किसी ने नहीं किया। इस पर मुझे फ़ख्र है। गोएटे ने नेचुरल साइंस, शक्लियात, पौधों और रंगों पर बेशुमार तजर्बात किए हैं और उसकी सलाहियत को हेगल और चार्ल्स डार्विन ने भी तस्लीम किया है। साइंस की दुनिया में गोएटे के ये तजर्बात और तहकीक बड़ी मुस्तनद है और इससे मंदरजा बाला अशिया के बारे में तहकीक को बहुत सराहा जाता है। गोएटे ने पहला साइंसी पेपर 1784 में लिखा, जिसमें उसने इंसान के बालाई जबड़े में हड्डी का मुशाहदा करने का दावा किया। इस हड्डी को वो बैनुल फ़कीन का नाम देता है। गोएटे जब डेवक की दावत पर वैमार गया तो डेवक ने उसे मादनियात की कानों की खुदाई का काम सौंप दिया, जहाँ गोएटे ने पत्थरों पर तहकीक शुरू कर दी। चट्टानों की इब्तदा, उनकी रफ्ता रफ्ता तश्कील के बारे में मज़ामीन लिखे, जिनकी अहमियत को आने वाले साइंसदानों ने भी तस्लीम किया। इटली में अपने क़याम के दौरान उसने पौधों पर रिसर्च की और पौधे पौधे को एक पत्ता करार दिया। वो कहता है, From top to bottom, a plant is a leaf, united so inseparably with the future, but that one cannot be imagined without the other. गोएटे का नाम बहुत अहम है। उसका मज़मून थ्योरी ऑफ कलर्स में उसका जो हिस्सा शय हुआ, उस फ़िक्री हिस्से में कई बातें सामने आईं। गोएटे कहता है कि रंग असल में रोशनी के साथ अंधेरे में बनते हैं और दोनों मिलकर स्लेटी रंग को जन्म देते हैं। इसके अलावा उसने बनफशी, स्याह और अर्गवानी को मिलाकर बाकायदा अशकाल बनाकर नतायज अखज़ किए। फ़ेलियाती रंगों पर लिखा हुआ उसका मज़मून अहम तरीन मज़ामीन में समझा जाता है। गोएटे की तारीख़ी हैसियत से इनकार मुमकिन नहीं। वो 19वीं सदी पर बहुत असरअंदाज हुआ। उसके ख़यालात पूरी दुनिया में फैले और नए लिखने वालों और दानिश्वरों को मुतासर किया। उसकी शायरी, ड्रामा, नावल, साइंस, नेचुरल साइंस, तनकीद, मज़ामीन सभी एक नई खुशबू बनकर दुनिया में फैले हैं। उसने जर्मनी अदब के लिए नई तनकीदी और तख्लीकी असूल और कवायद वज़ा किए। अलावा अज़ीम कल्चर और सकाफ़त को भी फ़रोग़ दिया। वो एक सकाफ़ती ताकत था। उसने तहज़ीबी रिवायात पर रिसर्च की और उसकी गर्द झाड़ कर उसे एक नई शक्ल दी। गोएटे की जर्मनी में बड़ी पजीराई हुई। हिटलर के अहद में उसकी मकबूलियत के चांद पर बादल छाया, मगर हिटलर के जाने के बाद ये चांद फिर से बादलों से बाहर आ गया। उसकी शायरी को नामवर मौसीकारों ने सुरों का लिबास पहनाया। बेथोवन ने फौस्ट की सिम्फनी तैयार की। गोएटे के नाम पर दुनिया भर में इंस्टीट्यूट कायम हुए। गोएटे और शेलर की दोस्ती को खराज तहसीन पेश करने के लिए वाइमार के चौक में दोनों के मुजस्मे लगे हुए हैं, जिन्हें गुजरने वाले रोज़ हाथ उठाकर सलाम किया करते हैं। गोएटे 22 मार्च 1832 को 82 साल की उम्र में वाइमार में फोत हुआ। एक बड़े आदमी नेपोलियन ने कहा, तुम वाकई अजीम इंसान हो। इसका सवाने निगार एकरमन आखिरी मंजरनामा बयान करते हुए लिखता है, जिस सुबह गोएटे फौत हुआ मैं उसके घर गया। उसके वफादार मुलाजिम फ्रेडरिक ने उसके कमरे का दरवाज़ा खोला। मैंने गोएटे पर नज़र की। उसके चौड़े माथे पर अब भी फ़िक्र की लकीरें थीं। उसके जिस्म के इर्द गिर्द बर्फ़ रख दी गई थी। उसका जिस्म सफ़ेद चादर में लिपटा था। एक खूबसूरत आदमी जाहो जलाल के साथ लेटा था। मैं पल भर के लिए भूल गया कि गोएटे मर चुका है। मैंने उसके दिल पर हाथ रखा। मुकम्मल खामोशी थी। मैं अपनी आंखों में आंसू लेकर कमरे से बाहर आ गया। गोएटे कहने को मर गया, मगर इकबाल, डार्विन, हिगल, शेलर, शोपेनहावर, कार्लाइल, नीत्शे, आंद्रे गिद और तुर्गेनेव की तहरीरों में कहीं ना कहीं वो आपको सर उठाकर झांकता ज़रूर नज़र आएगा।